पूरा मोहल्ला 10 मिनट के अंदर नजारा देखेगा कि आपको क्या क्या रब ने अता कर दिया है जी। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत आपको मुबारक हो, बहुत मुबारक हो कि शबान वो महीना को जो नबी पाक का महीना है, वो महीना जिसमें नसीब के किस्मत के फैसले होने हैं, वो आ गया है। पहला जुमा, इस जुमा को सारे काम छोड़कर एक अमल कर लेना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। आपके बच्चे आपको दुआएं दिया करेंगे कि अब्बा जी या अम्मा जी आपने तो हमारे लिए क्या मतलब क्या माल छोड़ के गए हैं, लेकिन उनको क्या पता कि वो तो इमरान ताहिर का वजीफा कर रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। तो एक अमल आपको बताता हूँ। एक गिलास आपके पास पानी हो जी, एक गिलास आपके पास पानी हो और उस पर आपने ये दम करना है। ये जुमे का, वैसे मैं एक बरकत के लिए कह रहा हूँ कि देखिए शाबान का पहला जुमा है, उसकी बात ही कुछ और है, लेकिन ये किसी जुमे भी आप अमल कर सकते हो इंशाअल्लाह ताला। पूरा मोहल्ला भी, यानी जो आपको जानते हैं, जो आपकी तंगदस्ती भी जिन्होंने देखी होगी, वो कहेंगे कि यार ये सामान, ये माल, ये फर्नीचर नया क्यों आ रहा है। ये भी मैं बतौर एग्जाम्पल बताया करता हूँ। अब जरूरी नहीं हर बंदा फर्नीचर नया लेके आए, लेकिन आपकी जो लाइफ स्टाइल है इस तरह की हो जाती है ये अमल करने वाले के साथ कि रब्बे कायनात के हुक्म से वो बंदा दुनिया में नजरों में आता है कि यार ये क्या वजह है, यार इस तरह किस तरह कर दिया इसने। तो बात इस तरह है दोस्तों कि इंशाअल्लाह ताला मैं जो अमल अभी आपको बताऊंगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। ये आपने जुमे के दिन कर लेना है। बड़ा प्यारा अमल है। मैं कहता हूँ वीडियो ना आगे पीछे हो जाइएगा, कोई नहीं यार, 2 4 5 मिनट अगर आप मुझे सुन लोगे, क्या पता कुछ जिंदगी की ऐसी चीज आपको मिल जाए, ऐसा एक तजर्बा आपको मैं दे जाऊं कि मतलब आपके वारे न्यारे हो जाएं। तो ये अमल आपने इंशाअल्लाह ताला किस तरह करना है मैं आपको बताता हूं। आप अगर कोई मिसाल के तौर पर आपकी जिंदगी की बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम है, रोजी रोटी का मसला है, दफ्तर में आप किसी के साथ मतलब आपकी नहीं लग रही, हालात आपके खराब है, आप कहते हैं मैं नौकरी छोड़ दूं, या आपकी कोई नौकरी नहीं लग रही, कोई इंटरव्यू का मामला है, यकीन करें एक गिलास पानी और उस पर दम करो और छिड़काव कर दो और पी जाओ। छिड़काव भी कर लो और पी भी जाओ। यानी किस तरह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या सलामो या रहमानो। एक बात करूंगा और मैं वजीफा बता के इजाजत चाहूंगा, आखिरी बात है, सुने। देखें, या सलाम वो अल्लाह ताला का इस्म आजम है कि इसमें आपकी हर दुख की दवाई रखी है, हर दुख की। सलाम का क्या मतलब है? सलामती देने वाला है जी। और रहमान का क्या मतलब है कि तमाम आपके जो इर्द गिर्द आपकी फैमिली है, आप हैं, उस पर रहम हो जाए, सलामती हो जाए, रहम हो जाए। और बिस्मिल्लाह, आप बिस्मिल्लाह वो जो आयत है कि जो अगर किसी काम से पहले पढ़ ली जाए तो उस काम की कामयाबी इंशाल्लाह यकीनी है, और ना पढ़ी जाए वो काम तोड़ नहीं चढ़ता। तो या सलाम हो, वैसे भी जो बंदा पानी पर दम करके पी ले, इंशाल्लाह हर बीमारी से शिफा पाता है, चाहे वो दुख दुनिया का हो, चाहे वो दुख कौन सा है, गरीबी का हो। तो अब अमल बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपकी हर प्रॉब्लम अल्लाह अपने फजल और करम से दूर करेगा। ज़्यादा भी नहीं है अमल, सिर्फ 5 मिनट का अमल है, सिर्फ 5 मिनट का ये अमल है, और इंशाअल्लाह तमाम ज़िंदगी की परेशानियों से अल्लाह आपको निजात देगा। अमल की उसको इजाज़त है जो इसको बतौर हदिया इस वीडियो को एक लाइक कर दे और एक कमेंट कर दे। ये मेरा हदिया है, समझ लें, चंदा समझ लें मेरा, ठीक है। एक लाइक करें और एक कमेंट कर दें, इंशाल्लाह आपको इजाज़त है। चैनल को भी सब्सक्राइब करें, नया चैनल है इमरान ताहिर वजीफ़ा, इसको सपोर्ट किया करें ताकि ये आपको ही फ़ायदा है, आपको इसके वजीफ़े बाइजाज़त मिलते रहेंगे, तो आप इंशाल्लाह ज़िंदगी में प्रॉब्लम से छुटकारा पाते रहेंगे। तो दोस्तों, जो बंदा चाहता है ना कि ज़िंदगी में कभी उसे परेशानियां ख़त्म हो जाएं, मेरी बात आज अगर आपके पास कापी पेंसिल है ना तो लिख लो यार, आप मेरी बात।
آپ چند دن یہ عمل کرو گے نا تو آپ کی زندگی میں ہر مسئلے کو انشاءاللہ چھٹی مل جائے گی. ٹھیک ہے, بات جمعے کی نہیں ہے, بات شعبان کے پہلے جمعے کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ یہ کسی جمعے کو بھی کر لیں یا جمعے ایون کہ جمعے کے علاوہ کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جو بات ظاہر ہے کسی مین دن میں ہوتی ہے, وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا ورا دیاڑا, ٹھیک ہے, ہر جو دن ہے اس کو دوسرے دن سے فضیلت حاصل ہے. تو شعبان کا پہلا جمعہ ہے, عمل کریں. جو بندہ چاہتا ہے کہ وہ پریشانیوں سے تکلیفوں سے نجات پا جائے, اس کو چاہیے کیا, بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو 1000 مرتبہ پڑھے, 1000 مرتبہ. اور ٹائم کی کون سا ہو, تہجد کا. 11 دن جو عمل یہ کر لیتا ہے, 11 دن جو یہ بندہ عمل کر لیتا ہے, یہ ویسے تو میں یہ جمعے کا بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, آپ انشاءاللہ ہر پرابلم سے نجات پاؤ گے. لیکن زندگی میں کبھی آپ کو پریشانی آ جائے نا تو آپ ایک بات آزمائیے گا, 1 گلاس پانی لے کے نا ہر بار آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو, بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو, بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو, بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو. جی, تو انشاءاللہ تعالی اس پر پھونک مار کے نا اس کو پی جائیں. یہ دیکھیں میں پی گیا. اب جناب من, اب جو بندہ 11 اور دعا ساتھ دیکھیں, میں پی کے نا اب اٹھ سے نہیں جانا, دعا کریں کہ اے اللہ تیرا وعدہ ہے, یہ لفظ یاد رکھیے گا میری بات, اے اللہ تیرا وعدہ ہے کہ مالک تو کہتا ہے کہ جو مجھ سے مانگتا ہے میں اسے دیتا ہوں. تہجد کے ٹائم میں تیری عطا سے اٹھا یا اٹھی, یہ الفاظ کہنے ہیں. تہجد کے ٹائم میں تیری عطا سے اٹھا, یا اگر آپ ہماری بہن ہے تو کہیں اٹھی, اور میں نے یہ عمل کیا, میرا یہ پرابلم ہے, یہ مسئلہ ہے, میری یہ تکلیف ہے, اللہ دور کر دے. جی, انشاءاللہ تعالی 12واں دن نہیں ہوتا, رب کائنات آپ کی پریشانیوں کو ہوا دے دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں. ہوا آتی ہے, پریشانیاں, تکلیفیں, مصیبتیں, دکھ لے کے چلی جاتی, اور بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ یا اللہ جی گئے دنوں کا سراغ لے کے کہاں سے آیا کدھر گیا وہ. جی, بندہ سوچتا ہے, کہتا ہے یار کدھر گئی وہ پریشانی, وہ دکھ. کاش یہ وظیفہ مجھے پہلے عمران طاہر بتا دیتا یا کوئی اور بتا دیتا. یہ ایگزامپل ہے کہ کاش یہ وظیفہ ہمیں پہلے پتہ چل جاتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو 1000 مرتبہ, وقت ہو تہجد کا, اس کے علاوہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو بندہ 11 دن عمل کرے انشاءاللہ, دینے والی ذات دیکھیں میری ہے, میں نے دینا ہے نہیں, رب نے دینا ہے. اور جو رب دیتا ہے وہ واپس نہیں لیتا, جو رب دیتا ہے وہ جتاتا نہیں ہے کہ ہاں بھائی میں نے تجھے دیا ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے. یعنی کہ دیکھیں جب بندہ کسی کو دیتا ہے نا تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈال کے کہتا رہتا ہے میں نے دے دیا, اور دیتا بھی ایک بار ہی ہے, دوسری بار مانگو تو کہتا ہے نہیں ہے بھائی ختم ہو گیا. تو رب سے تو دن کو مانگو دن کو دے گا, دوپہر کو مانگو دوپہر کو دے گا, رات کو مانگو رات کو دے گا, صبح کو مانگو صبح کو دے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو رب دور فرمائے گا. یہ جو عمل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام ہو یا رحمان ہو 1000 مرتبہ پڑھیں, زیادہ زیادہ 10 منٹ لگ جائیں گے, اس سے اوپر یہ عمل ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آزما کے دیکھیں. جو بندہ کسی زندگی کے پرابلم میں پھنس چکا ہے 1000 مرتبہ پڑھے اور پھر خود آزما لے. تو دوستو یہ عمل کریں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی دور ہوگی. بہت شکریہ, اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.